अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। पोलियो के हवाले से गुफ्तगू करेंगे जो कि एक प्रोसेस है, यानी पाकिस्तान से पोलियो का ख़ात्मा जो है वो एक फ़ैसला है रियासत की सतह के ऊपर, हुकूमत की सतह के ऊपर, और अब कोशिश ये की जा रही है कि मुआशरे के अंदर भी एक ऐसी आगाही पैदा की जाए, लोगों के अंदर अवेयरनेस पैदा की जाए कि किस तरह से इस मर्ज से पाकिस्तान को पाक किया जाए, क्योंकि दो ही मुल्क हैं पूरी दुनिया के अंदर, एक पाकिस्तान दूसरा अफगानिस्तान, जहाँ पे अभी तक पोलियो जो है वो मौजूद है और इसके लिए एफर्ट्स की जा रही हैं। और इसकी जो कैंपेन है, जैसे मैंने कहा कि इट्स अ प्रोसेस, ये एक अमल है जो कि हमने देखा कि पिछले चंद सालों से जारी था। इस साल भी 2021 के अंदर भी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अब ये चल रहा है अगस्त की, आज तकरीबन 6 हो गई है और ये प्रोसेस जो है वो चल रहा है। पंजाब के अंदर और सिंध के अंदर तकरीबन बताया ये जाता है कि 68 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो है अभी जो इस वक्त मौजूदा कैंपेन है वो जारी है, ताकि तकरीबन 1 करोड़ से ज़्यादा बच्चों को ये कतरे जो हैं वो पिलाए जाएँ। इस हवाले से मज़ीद इन्फॉर्मेशन भी, जो अपडेटेड इन्फॉर्मेशन है, वो भी प्रोग्राम के अंदर आपके साथ शेयर करेंगे। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब। आप सदर हैं PMA के, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर शहजाद बेग साहब हैं, नेशनल पोलियो कोऑर्डिनेटर हैं, आपको भी शुक्रिया डॉक्टर शहजाद साहब आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर शाज़ली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप दमे और सीने के माहिर हैं। आजकल कोविड जो है उनके पेशेंट्स को बड़ी यानी मसरूफ़ हैं बहुत ज़्यादा और वहाँ पे उनको ट्रीट कर रहे हैं। पिछले जब से कोविड आया है काफ़ी ज़्यादा इनका एक किरदार है इसको कंट्रोल करने में, पेशेंट्स की हेल्प करने में। डॉक्टर साहब आपको भी हम खुश आमदीद कहते हैं और डॉक्टर अयूब रोज़ साहब भी हमारे साथ हैं, आप भी एक्सपर्ट हैं इस हवाले से। बात का आगाज़ डॉक्टर शहजाद बेग साहब आपसे करते हैं। ये बताइएगा कि इस वक्त ये जो एफ़र्ट की जा रही है ये मुल्क के अंदर किस सतह के ऊपर है और उसका ज़ाहिर है कि टारगेट यही है कि पाकिस्तान को पोलियो से पाक किया जाए। प्लीज़ गो अहेड। जी, अस्सलाम वालेकुम आपको और नाजरीन को। जी, हमने 2 तारीख से पूरे पाकिस्तान के 68 अजला में पोलियो की कैंपेन स्टार्ट की है। आज उसका 5वां दिन है। इसके बाद हम कैचअप डेज अगले 2 दिन में होंगे कि इन 5 दिनों में वो बच्चे जो घरों में मौजूद नहीं थे, जो बच जाने वाले बच्चे हैं, हम उनको वैक्सीनेट करने की कोशिश करेंगे। जहाँ तक कोशिश का तल्लुक है, देखिए जी, कोशिश तो हर लेवल पे हो रही है। अभी 2 तारीख को प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब ने जो 22 जो हाई रिस्क अजला हैं पाकिस्तान के और चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरी के साथ उनसे ऑनलाइन बात की है और उनमें भी उन्होंने एक ही पैगाम दिया है कि दिस इज़ आवर बेस्ट अपॉर्चुनिटी और हमें इसके लिए मिलकर काम करना चाहिए। मेरे ख्याल में आपने जो इब्तिदा में जो कलमात कहे हैं वो बहुत ही सही हैं कि ये एक अमल है और इसमें हर एक को अपना अपना हिस्सा डालना पड़ेगा। हमारी तरफ से, हुकूमत की तरफ से, पार्टनर की तरफ से, जहाँ तक प्लानिंग, वैक्सीन, वो है वो हम सब कर रहे हैं। अब माशरे का भी काम है कि उसने भी ये डिसाइड करना है कि क्या हम इस मौजी बीमारी से छुटकारा चाहते हैं कि नहीं, और अगर हम चाहते हैं तो हमारे साथ तावन करें। वो बच्चे खुसूसन जो हर कैंपेन में बच जाते हैं हमारे साथ तावन करें ताकि हम उनको कतरे पिला सकें, ताकि मैक्सिमम नंबर ऑफ जो चिल्ड्रन है उस तक पहुंचा जा सके। दैट मे बी द मेन ऑब्जेक्टिव। डॉक्टर शाज़ली साहब, काइंडली ये एक बुनियादी सा सवाल है जो हम अक्सर प्रोग्राम के अंदर करते हैं कि पोलियो का मर्ज है क्या बेसिकली, और ये क्यों इतना ये जो जोर लगाया जाता है कि इसके ऊपर काबू पाने के लिए ताउन किया जाए, पोलियो के खतरे बच्चों तक पहुंचना जरूरी है। प्लीज। जी, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं ये बात कर लूं कि जो आप अपने प्रोग्राम में बता रहे थे तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है आपने जो अपने प्रोग्राम में बताया, डॉक्टर साहब भी बता रहे हैं, क्योंकि अगर आप 1-1.5 साल पहले चले जाएं तो ये कहा जा रहा था और ये जो था सस्पेक्टेड था कि
कोविड की वजह से दुनिया में जो हमारी तरह के ममालिक हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, गरीब मुल्क हैं, जिनमें ये वबा हैं, जैसे पोलियो है, बाकी मीजल्स, मम्स, रुबेला और इस तरह की जो है, इनको काफी अफेक्ट पड़ेगा इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम WHO की तरफ से। और हमने ये देखा कि ना सिर्फ, और उसकी वजह से डिसेबिलिटी और डेथ्स देखी जाएंगी बच्चों में, न्यू बॉर्न्स में, तो वो भी लोगों ने विटनेस किया। और इसी तरह जो वैक्सीनेशन थी लगाने वाली, जिस तरह इन्फ्लुएंजा, वो नहीं आई, हमारे पास नहीं पहुंच सकी, दुनिया वर्ल्ड वाइड तो आई लेकिन हमारे पास नहीं पहुंच सकी। तो इसका एक बहुत बड़ा इफेक्ट हुआ है 1-1.5 साल में। और उसके तो आप स्टैटिस्टिक्स खुद बता सकते हैं, लेकिन WHO ये सस्पेक्ट कर रही थी और उन्होंने खदशा था और डर था और दुनिया को, कि इसकी वजह से जो बच्चे हैं, जो न्यू बॉर्न है, ये जो वैक्सीनेशन वाले बच्चे हैं, वो इन बीमारियों में मुब्तला हो जाएंगे और उनमें काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम हो सकती हैं, डेथ्स हो सकती हैं। अगर आपको याद हो तो पहले भी मीजल्स आउटब्रेक हुआ था, इसी तरह पोलियो हमारे यहाँ चल रही है। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर हुआ है। लेकिन अब चूंकि कोविड चल रहा है, लेकिन साथ साथ अब ये इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स जो है वो शुरू हो गए हैं, जैसा डॉक्टर साहब ने कहा, पूरी वर्ल्ड वाइड, पूरे पाकिस्तान में, सॉरी, थ्रू आउट द कंट्री, और जो प्राइम मिनिस्टर साहब का इनिशिएटिव है, तो ये एक बहुत अच्छा खुशाइन कदम है। और पोलियो के हवाले से जो है यही है कि ये मर्ज जो है जब अटैक करता है तो आपको डिसेबिलिटी कर देता है, और वो डिसेबिलिटी जो बच्चों में होती है वो यूजली आपके जो है ज्यादातर जो धड़ होता है, और ज्यादातर लोअर धड़ जो होता है, नीचे के टांगे या पैर जो है मुतासिर करते हैं और बच्चे अपाहज हो जाते हैं, और बाज़ दफ़ा वो व्हील चेयर बाउंड हो जाते हैं, या उनकी जो है डिसेबिलिटी एक टांग एक की तरफ रह जाती है, या बाजू मुतासर हो जाता है, और ये लाइफ लॉन्ग डिसेबिलिटी हो जाती है, और इसका फिर कोई इलाज नहीं होता। और इसके अलामात ऐसे हैं कि बच्चा इतना छोटा होता है, ना तो वो बता सकता है, उसकी बुखार की सूरत में आते हैं, और ना उसको उस टाइम पे कोई डॉक्टर डिटेक्ट कर सकता है। तो ये पोलियो जो है ये एक बहुत बड़ी डिसेबिलिटी है। बाकी भी बीमारियां हैं जो चाइल्डहुड इलनेसेस हैं, जैसे हमने कहा, वो ये जो अभी बात कर रहे हैं, काली खांसी है, खुन्नाक है, और जो मीजल्स, मम्स और रुबेला की जो आप लोग करते हैं, टेटनस है, ये एक अलग है। लेकिन पोलियो जो है ना, सारी उम्र के लिए एक बच्चे को डिसेबल कर देता है, और उससे ना सिर्फ बच्चा मुतासर होता है बल्कि पूरा खानदान उसका मुतासर हो जाता है, और वो फिर जो है बच्चा अपनी जिंदगी में कुछ चीज जो है वो करने के काबिल नहीं रहता और डिसेबल रह जाता है। सो वी हैव टू प्रोटेक्ट आवर यूथ, आवर फ्यूचर। मुझे बताइएगा डॉक्टर अयूब रोज साहब काइंडली के पोलियो की जो वायरस है, हाउ इट स्प्रेड्स अमंग द चिल्ड्रन, या जो सोसाइटी है, ये कम्युनिटी है, तो ये बेसिक सवाल इसलिए बार बार कर रहे हैं ताकि लोगों को एटलीस्ट उनको एक अंडरस्टैंडिंग उनकी जो है वो डेवलप की जा सके। अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू। बहुत अच्छी टीम मेरे ख्याल में जमा हुई है, तो मेरे ख्याल अच्छी डिस्कशन चलेगी। डॉक्टर साहब ने कुछ तो बता दिया कि ऑलरेडी जो वायरस है वो क्या कैसे आता है और क्या उसके नुकसानात हैं, लेकिन ये एक ना देखने वाला, ना नज़र आने वाला एक वायरस है जो गंदगी से गंदा वायरस है। वो इसलिए कि इसका ज़्यादा ताल्लुक अनहाइजीनिक माहौल से है। अब वो इस तरह की मिसाल पे तौर किसी भी नाली और इस किस्म के फूड और गंदे हाथ और इस किस्म फीको ओरल टाइप का, जिसको हम कहते हैं मुंह से इसका ज़्यादा ताल्लुक है, खाने पीने और गंदे हाथों और साथ से आती है गंदी नालियों और गंदी जगह पे खेल कूद, और ये ज़्यादातर बच्चे जो है ना इस किस्म के हरकत करते हैं, तो उनकी वजह से ज़्यादा बच्चों के अंदर माबेन जो है ये फैलता है। दूसरी बात ये है कि वायरस जो नज़र नहीं आता, ना इसका वैक्सीन है, ना इसका कोई ट्रीटमेंट है, ना कोई और इलाज है, सिर्फ और सिर्फ इसका इलाज जो है दैट इज़ वैक्सीन, और जो हम 25-26 साल से लगाते आ रहे हैं। और कुछ अवामिल ऐसे हैं जिसकी वजह से ठीक है 25-26 साल लग गए हैं, लेकिन इस साल जो सिर्फ एक ही केस किला सैफुल्लाह में है, वो भी इंशाल्लाह हम इससे छुटकारा हासिल होगा। लेकिन साथ साथ मैं ये बताता जाऊं कि अवाम में अवेयरनेस, तीन चीज़ें हैं, एक हुकूमती इक़दामात हैं, और दूसरा ये है कि जो रिसिपिएंट्स हैं, बेनिफिशरीज तो बच्चे हैं, लेकिन असल लोग जो हैं दे आर द पेरेंट्स। तो ये इन दोनों का बीच में एक किस्म से समझें कि मुकाबला है।
اب لوگ کس حد تک اس کو ریسیو کر رہے ہیں, گورنمنٹ کس قسم کیمپیننگ کے اوپر ہم اویئرنیس کیمپیننگ اور جی اویئرنیس کے اوپر ہم آ جاتے ہیں. میں کے حوالے سے جی میں اس پہ آ جاتا کے ہوں. حوالے سے یہ ہے, جی بالکل صحیح ہے. اویئرنیس کے حوالے سے ایک چیز میں بتاتا جاؤں جی کہ ہر کسی بندے کو آج کل میرے خیال میں 5 سال کے بچے کو بھی پتا ہے کہ پولیو ہے کیا. اب یہ ہے کہ اس کو نالج تو ہے لیکن اس کا ایٹیٹیوڈ نہیں بننا, اس کی طرف توجہ نہیں بننا. اگر توجہ بن جائے تو اس کو پریکٹیکلی وہ اپلائی نہیں کر رہا, اس کو پریکٹیکلی مطلب ہے بچے کو کسی حد تک 2 قطرے دینے کا زیادہ وہ نہیں کرتا. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ, خاص کر میں سچ کہوں گا کہ موسٹ آف دا کیسز آر دیئر ہیو بین سنس لانگ in the Pashtun areas, whether in Balochistan or in KP or in FATA. تو یہ 3 جو ہیں, اس میں ایٹیٹیوڈ اور نالج, ایٹیٹیوڈ اور پریکٹس والا جو ہے نا وہ عمل بہت ضروری ہے. میں چاہوں گا کہ یہاں پہ ایک شارٹ بریک لے لیتے ہیں اور ناظرین پروگرام آپ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے پولیو کے حوالے سے. بریک کے بعد حاضر ہو کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. پولیو کے حوالے سے یہ پروگرام آپ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے اور اس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کو پولیو سے بالکل ہم نے پاک کرنا ہے, چونکہ صرف 2 ہی ممالک ہیں جس میں افغانستان پاکستان شامل ہیں اور ہمیں اس لسٹ سے انشاءاللہ باہر آنا ہے. لہٰذا یہ جتنی بھی کیمپیننگ کی جا رہی ہے پولیو کی ایریڈیکیشن خاتمے کے لیے پورے پاکستان کے اندر, وہ ایک پروسیس ہے جس میں ہم سب کو شامل ہونا چاہیے, خاص کر والدین کو. 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو قطرے اگر پلانے کے لیے لوگ پہنچیں تو ان کو ضرور رسپونڈ کریں, ویلکم کریں اور بچوں کو بیماریوں سے, پولیو کی بیماری سے خاص کر بچائیں. جی ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب, آپ بریک سے پہلے کوئی بات کر رہے تھے, کمپلیٹ اس کو کر لیجیے گا پلیز. جی بہت شکریہ. میں عرض کر رہا تھا کہ ایک تو سرٹنلی آئی ووڈ لائک ٹو اپریشیٹ آپ کے چینل کو, آپ کو ذاتی حیثیت میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گا, حکومت کو اور سوسائٹی کو ایٹ لارج, ان آرگنائزیشنز کو نیشنل اور انٹرنیشنل کو, کہ جو کہ پولیو کی ایریڈیکیشن کے لیے, پولیو ختم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. اگر میں تسلسل میں جسٹ بریف, مطلب وہ شاید میری بات نہ پوری ہو سکے, کہ ایک میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیو کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے جیسے باقی بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے, دیٹ از دا اسٹیٹک جو ہمارے مطلب یونین کونسل لیول کے اوپر جو انسٹیٹیوشنز موجود تھے اس ٹیکہ جات کی خاطر, دیٹ ہیز ٹو بی ریسٹورڈ, وہ اس کے ساتھ بہتر ہوگا. ایک یہ کہ بچوں کے لیے میں شیئر کروں کہ میرے دوست, اگر حرکت ہے تو زندگی ہے, سانس لینے کا نام زندگی نہیں ہے. اٹ از ناٹ اے سمپل ڈسیبلٹی, یہ مستقل طور پہ بوجھ ہے اس بچے کے لیے جس کے ساتھ ہم مجرمانہ غفلت کا مرتکب ہوتے ہیں. اس کے پیرنٹس ہیں, یہ سوسائٹی ہے, حکومت ہے, میں ہوں, آپ ہیں, ہم سب. میں سمجھتا ہوں کہ وی آر ریسپانسبل فار دیٹ, جو بچے کو ہم ایک ڈسیبلٹی کی طرف لے کے آتے ہیں. ایک چیز جو ہمارے ہاں ہے کہ جناب ایک دفعہ پولیو ہو گیا اور اس کا پھر علاج ممکن نہیں ہوئے گا, یہ بات درست ہے کہ اس کا علاج ممکن نہیں ہوگا, لیکن میں چونکہ آرتھوپیڈک سرجن ہوں اور اتفاق سے میرا یہ پیشن ہے کہ ریہیبلیٹیشن آف دا پولیو وکٹم. پولیو وکٹمز کی خاطر ابھی الحمدللہ آرتھوپیڈکس کے ساتھ ہم ایک جو ہے ایک ڈسیبلڈ بچے کو جو کہ بالکل لاغر ہوتا ہے, اس کو ہم بہتر ایک کارآمد شہری یا اس طرح سے لے کے آ سکتے ہیں. سو اس کو بھی تھوڑا سا کانسیپٹ کو میں سمجھتا ہوں وہ کیسے چینج کر لینے کی ضرورت ہے. کیسے کیا جا سکتا ہے؟ These are the surgical procedures. ایسے بچے جن کے ساتھ بریسز ہوتے ہیں, بریسز کو ہم آپریٹ کر کے ایسا کر سکتے ہیں کہ کنورٹڈ انٹو اسٹک کے ساتھ وہ آ جائیں. ایسے بچے جو کہ ہاتھ رکھ کے چلتے ہیں, نیچے پاؤں ٹیڑھے ہیں, ان کی کریکٹیو سرجریز کی جا سکتی ہیں کہ ان کے ہاتھ رکھنے والی عادت ہے اس کو کریکٹ کیا جا سکتا ہے. ماسوائے ان کے کہ جن کے اندر زیرو فورس رہ جاتی ہے کہ بالکل وہ حرکت نہیں کر سکتے, دیٹ از اونلی ڈسیبلٹی جس کے ساتھ ہی آپ کا ایک یہ کہ 5 سال. اچھا نظامی صاحب یہ بتائیے گا کہ اس کا مطلب خرچہ کتنا ہو سکتا ہے, اس کے اوپر کتنی لاگت آ سکتی ہے؟ ایک غریب آدمی بیچارہ جو ہے, اگر اس کا بچہ افیکٹڈ ہے اور اس کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں تو وہ کیسے اس کو افورڈ کرے گا؟ ایگزیکٹلی
میں آپ سے ایک چیز شیئر کرتا ہوں, دیکھو پورے ملک کے اندر یہی نظام ہے کہ اگر آپ کو اپینڈکس کا درد کیا, if it is the public sector institution تو certainly اس کے ساتھ کوئی خرچہ نہیں ہوئے گا, if it is the private sector تو حسب جسہ حسب توفیق جو لوگ اس کے ساتھ فیض یاب ہوتے ہیں. لیکن یہ خاکسار جو کام کرتا ہے اس کے لیے nothing, نہ کوئی پیسہ, نہ اس کے ساتھ. it is the secondary stage to my understanding and to my practices. یہ ہر بیمار کے لیے, ہر پولیو کے لیے, not only for polio. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سے رابطہ کیا جا سکتا ہے اگر کوئی اس طرح کا کوئی بچہ ہے جس کو ضرورت ہے علاج کی, مطلب وہ ایک بہتر لائف کی طرف اگر بڑھ سکتا ہے تو the parents can and the relatives can approach you. Am I correct? میں ایک آپ سے شیئر کروں, وہ جی بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, لیکن وہ بچہ اب بڑا ہو چکا ہے. اب وہ بچہ معصوم بچہ ہی نہیں ہے, اب وہ بڑے ہو گئے ہیں. اور آپ کمیونٹی میں دیکھتے ہیں ایسے لوگوں کو جن کی عمر مطلب 40 سال ہے, 50 سال ہے, پہلے پولیو کے ساتھ مطلب they were the suffer from the polio, وہ پولیو وکٹم ہے. ان کی ریہیبلیٹیشن کی خاطر الحمدللہ کہ اس پاکستان کے اندر موجود ہیں وہ بچیاں جن کے ساتھ ہم نے کیا, شادی شدہ ہوئی, آج کل کام ٹھیک کر رہی ہیں, بٹ ناٹ ٹاکنگ اور ناٹ ٹیکنگ دا کہ اگر ہو سکتا ہے تو لہٰذا ہمیں یہ لینا ہی نہیں چاہیے. یہ پھر بھی 100% قدرت کا ہے, ویسا نہیں ہوتا. Don't should be taken as a message کہ اس کے ساتھ ہم اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. ویسا نہیں ہو سکتا جیسے کہ پروردگار نے, اللہ تعالیٰ اور نیچر نے ہمیں پیدا کیا, اور اس کے لیے جس حد تک اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے اس میں کام کیا جائے. بالکل, میں آپ کی طرف پھر آتا ہوں جی, میں شہزاد صاحب کی طرف جاؤں گا. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ پولیو کے قطروں کے حوالے سے بہت زیادہ مس انڈرسٹینڈنگ, مس پرسیپشن ہے, لوگوں کو جو ہے وہ بدگمان کیا جاتا ہے, خاص کر یہ جن ایریاز کا بھی ایوب روز صاحب کہہ رہے تھے کہ بہت زیادہ افیکٹڈ پختون ایریاز ہیں, اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ جب آپ لوگوں کو ایجوکیٹ نہ کریں, ان کو بتائیں نہ, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے امپوٹنسی ہوتی ہے ان قطروں کو پینے کی وجہ سے, اور شاید ان کی جو نسل ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتی. اس طرح کی کچھ ایسی جو ہے تھیوریز یا ایسے نظریات جو ہیں وہ معاشرے کے اندر پھیلائے جاتے ہیں. کائنڈلی اس کو ذرا ایڈریس کیجئے گا. جی تھینک یو ویری مچ. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جو مس کنسیپشنز ہیں کہ اس سے امپوٹنسی ہوتی ہے, لڑکیوں کو پلا دیتے ہیں, لڑکوں کو نہیں پلانا, یا یہ کہ یہ جی امریکہ کی سازش ہے, اور آل دوز تھنگز. دیکھیں بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ ہم بھول گئے ہیں. یہ یاد رکھیں کہ دنیا میں جو پولیو کا مریض تو وائرس تو ہزاروں سال پرانا ہے, لیکن 1930s 1940s میں سب سے بڑی پولیو کی جو آؤٹ بریک, جو وبا پھیلی تھی, وہ امریکہ میں تھی. اور اس وقت امریکہ میں ایڈلٹ لوگ وہ انفیکٹ ہوتے تھے, اور ان کے لنگز جو تھے وہ پیرالائز ہو جاتے تھے, اور ان کی ڈیتھ ہو جاتی تھی ریسپریٹری پیرالسس کی وجہ سے. آئرن لنگ بڑے بڑے باکس ہوتے تھے جس میں ان کو رکھتے تھے تاکہ وہ بچ سکیں. لوگ یہ بھی بھول گئے ہیں کہ سیکنڈ ورلڈ وار میں جو امریکہ کے پریزیڈنٹ تھے روزویلٹ صاحب, وہ بھی پولیو کے مریض تھے, اور وہ بڑے عرصے تک لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا, but he was on the wheelchair. You're right. تو یہ وہ ان کی کانسپیریسی نہیں ہے, یہ ویکسین انہوں نے بنائی تھی اس لیے کہ ان کے اپنے لوگ اس سے مر رہے تھے. اپاہج تو لوگ بعد میں زیادہ ہونے شروع ہوئے, اس وقت تو مرنے کی ریشو بہت زیادہ تھی. وہی ویکسین بنائی تھی, اور وہی ویکسین پوری دنیا میں استعمال ہوئی, اور اس کے بعد اب پاکستان میں بھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ویکسین مفت نہیں ملتی. گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس کی پیمنٹ کرتی ہے, جو یہ بھی ایک مسکنسیپشن ہے کہ شاید کوئی دے دیتا ہے. لیکن یہ جو بل گیٹ فاؤنڈیشن تھی, یہ ہیلپ نہیں کرتی تھی گورنمنٹ آف پاکستان کو؟ دیکھیں بہت سارے آرگنائزیشن, کنٹریز بھی ہیلپ کرتی ہیں. بل گیٹ فاؤنڈیشن کوئی 50 ڈونر میں سے ایک ڈونر ہے. کنٹریز ہیں, یورپین یونین ہے, برٹن ہے, کینیڈا ہے, روٹری انٹرنیشنل ہے جو ہماری سب سے بڑی پرانی ڈونر ایجنسی ہے, اور جس نے یہ ریڈیکیشن پروگرام شروع کیا تھا. اچھا, 50 ایجنسیوں سے اگر 50 ایجنسیاں, ہمیں کتنی ایجنسیز جو ہیں انٹرنیشنل, آئی مین دیز انٹرنیشنل این جی اوز ہیں یا یہ آرگنائزیشنز ہیں, ایجنسیز ہیں جو ہمیں ہیلپ کرتی ہیں؟ جی وہ اس طرح ہے, بہت اچھا کویسچن ہے. وہ اس طرح ہے کہ ایک جی پی آئی گلوبل پولیو ریڈیکیشن انیشیٹو فنڈ ہے. آل کنٹریز جو ڈونر کنٹریز ہوتے ہیں ان کی طرف سے یہ جو منی ہے وہ اس جی پی آئی فنڈ میں جاتی ہے, اور اس فنڈ سے پھر ہر کنٹریز کو اس کے بجٹ کے مطابق, ضروریت کے مطابق
کہ کتنا پیسہ گورنمنٹ کنٹریبیوٹ اس وقت تو سب سے زیادہ ضرورت ہمیں اور افغانستان کو ہے نا, تو ظاہر ہے ہمیں ہمارے پاس زیادہ آ رہا ہے اور ایسے ہی ہے, اور اس وقت سب سے زیادہ فنڈنگ پاکستان اور افغانستان کو ہی آ رہی ہے. لیکن میں یہ کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ جو جتنی بھی اچھا ڈاکٹر صاحب, سوری ٹو کٹ یو, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو فنڈنگ آ رہی ہے اس کا جو کمپوننٹ ہے اور جو گورنمنٹ آف پاکستان کی جو کنٹریبیوشن ہے اس کا جو کمپوننٹ ہے, دونوں میں سے کون سا کمپوننٹ زیادہ ہے؟ پارٹنرز کا جو جی پی آئی فنڈ سے آتا ہے وہ 5 گنا زیادہ ہے پاکستانی گورنمنٹ سے. ٹھیک ہو گیا جی. اب ڈاکٹر شازی صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گا کہ یہ پولیو کے حوالے سے جو ایک مس پرسیپشن کریٹ کی گئی قطروں کے حوالے سے, کچھ لوگ تو یہ کہتے تھے یہ پانی شانی ہے, آ کے بچوں کو پلا کے چلے جاتے تھے. کچھ کہتے تھے یہ ایسی کوئی ایک میڈیسن یورپ نے اور یہودیوں نے تیار کی ہے جو چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کی جو نسل ہے اس کو ختم کر دیا جائے. پھر ابھی جو ریسنٹلی, چونکہ آپ یو آر دا ایکسپرٹ ان یہ کووڈ کے جو پیشنٹس کی آپ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, ویکسین کے حوالے سے پہلے بھی پروگرامز میں ہم نے بات کی تھی کہ اس کے اوپر بھی بہت زیادہ لوگوں نے جو ہے وہ شک و شبہات کا اظہار کیا, بلکہ سوشل میڈیا کے اوپر there was a campaign against this کووڈ ویکسین. تو اس پہ ذرا تھوڑا سا کائنڈلی اگر اپنے ایکسپرٹ اوپینین جو ہے وہ آپ شیئر کریں. جی, وہ ڈاکٹر صاحب نے بڑا اچھا پولیو کے بارے میں بتایا کہ دیکھیں وہی سٹوریز اور وہی مفروضے اور کیا سرائیاں چل رہی ہیں پولیو کے بارے میں جو اب کووڈ کے بارے میں چلنے لگ گئی ہیں, کہ اس سے انفرٹیلٹی ہو جاتی ہے, بچے نہیں ہوں گے یا وہ ڈسیبل ہوں گے, یہودیوں کی سازش ہے اور وہ جو ہے پاپولیشن کم کرنا چاہ رہے ہیں اور کچھ آپ کے اندر چیزیں ڈال رہے ہیں, کوئی چپ ڈال رہے ہیں جو آپ کی باڈی کی انفارمیشن ساری لے لیں گے. جی, یہی مفروضے کیا سرائیاں, اور یہ جو ہیں اسی کی وجہ سے جو ہمارے ہاں جو کووڈ کی جو پروگرام تھا ویکسینیشن کا وہ بہت لیٹ اس میں لوگ گئے. اور اب جو آپ زیادہ تر تعداد لوگ دیکھ رہے ہیں کراچی میں بھی اور لاہور اسلام آباد میں, وہ جب لوگوں سے پوچھا گیا کہ آپ اتنا کیوں جا رہے ہیں اور رش لگی ہوئی اور وہ کہتے ہیں ہمیں ویکسین نہیں لگ رہی ٹائم پہ, تو انہوں نے کہا آپ کو کیا ڈر ہے, خوف ہے کہ آپ بیمار نہ ہو جائیں یا مرنے کا خوف ہے؟ تو لوگوں نے کہا نہیں جی وہ تو ہماری سم نہ بلاک ہو جائے. مطلب ہمارے جو لوگوں کی وہ ہے مطلب پرسیپشن ہے کسی چیز کی, وہ کسی چیز سے ریلیٹڈ ہے, وہ اپنی جو ہے بیماری سے یا اپنے آپ کو بیمار کرنا یا اس میں لوگوں کو مبتلا کرنا, کسی اور کو بیمار کرنا. تو وہ کیا سرائیاں جو ہیں اور وہ مفروضے وہ سارے یہ پولیو پروگرام میں چل رہے ہیں, اور بہت بڑا انیشیٹو ہے WHO نے بھی لیا. حکومت پاکستان, ہم پڑھتے رہتے ہیں اخبار میں, جیسا ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں, یہ ایک بہت مشکل چیز ہے. آپ پہلے شاید اتنا نہیں تھا, اگر 30-40 سال پہلے آپ چلے جائیں, لیکن یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے اور خبریں آنے تک یہ پھیل زیادہ اس طرح کے نیگیٹو پروپیگنڈا ہے. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ آپ کی جس طرح ہے جو میڈیا ہے, جو پرنٹ میڈیا ہے, الیکٹرانک میڈیا ہے, اس کا بہت بڑا کردار ہے. بیسیکلی کسی بھی امیونائزیشن یا ویکسینیشن پروگرام یا اس میں اویئرنیس سب سے زیادہ ضروری ہے. تو بے شک لوگ اس کو صحیح نہیں مانتے ہوں گے یا, لیکن وہ پاپولیشن شاید بہت کم ہے, اور جس طرح بھی آپ نے اتنے ایکسپرٹس بلائے ہوئے ہیں, اگر اس طرح کے پروگرام چلیں تو یہ لوگوں تک دور دراز پاکستان کے علاقوں میں جہاں ریڈیو, ٹی وی اور اب پرنٹ میڈیا ہر جگہ ہے, ان تک یہ پہنچے گا, اور ان کو یہ اویئرنیس سے ہی ہم اس طرح اس کو شکست دے سکتے ہیں. کوئی بھی پروگرام ہے, چاہے وہ ایک امیونائزیشن پروگرام ہے بچوں کا یا کووڈ-19 ریلیٹڈ جو ویکسینیشن پروگرام ہے. تو آئی تھنک کہ میں تو یہی میسج آپ کو دے سکتا ہوں اپنے جو ہے مجھے جو کووڈ کے دوران میں نے کیا ہے, لوگوں کا نوٹس کیا کہ ہماری عوام جو ہے وہ زیادہ نیگیٹو پروپیگنڈا کو زیادہ جلدی لے لیتی ہے بجائے اس کی پازیٹیو سائڈ کو, اور میرے خیال یہاں نہیں ہے, شاید پوری دنیا میں ہے. بالکل بالکل صحیح ہے. ایوب روز صاحب, ڈاکٹر صاحب کائنڈلی مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو پولیو کا جو سٹاف ہوتا ہے, اس کے بارے میں بھی بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جتنی بھی یہ پروگرامز چلانے والے ہیں, نیشنل پولیو پروگرامز کے ہیں یا پروونشل لیولز کے اوپر جو گورنمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں, وہ وقتی طور پہ لوگوں کو ہائر کر لیتے ہیں اینڈ دے آر ناٹ ایکسپرٹ اور دے آر ناٹ ٹرینڈ پیپل. تو اس حوالے سے تھوڑا سا کائنڈلی یہ جو مس پرسیپشن ہے اس کو دور کرنے کے لیے بتائیے گا کہ کیا یہ مطلب وہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں یہ لوگ, ان کی باقاعدہ کوئی ٹریننگ ہوتی ہے, یہ بہتر لوگ ہوتے ہیں جو بچوں کو آ کے قطرے پہ لاتے ہیں؟
डॉक्टर अयूब रोज साहब, कैन यू हेयर मी? जी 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 सर, बीच में कुछ डिसरप्शन हुई थी। अच्छा, इस तरह है कि ऐसी मेरे ख्याल में कोई ख़ास बात नहीं है। पिछले कोई जब से ये कैंपेन शुरू हुए थे पोलियो के हवाले से, अप्रैल 1994 से इस तरफ के जितने भी हैं, और फिर 2000 में डोर टू डोर जब से शुरू हुए हैं, उसमें सारे लोग जो हैं हर कैंपेन के से पहले उसको सही तरीके से ट्रेन किया जाता है। ठीक है, सही बात है, कुछ लोग जो हैं 20 में से 1 या 2 चीटिंग कर लेते हैं, उसकी जगह कोई और अटेंड कर देता है, लेकिन फील्ड में फिर वही जान कर देते हैं, या फील्ड में उसकी जगह कोई बीमारी की वजह से या कोई इमरजेंसी में कुछ और अरेंजमेंट ना होने की वजह से कोई और अरेंज कर सकता है। तो इस चीज़ों पे हमने बहुत नज़र रखी है बहुत पहले से। मिसाल के तौर पर हमने 18 साल से कम उम्र के लोगों को, बच्चे को बिल्कुल नहीं छोड़ा इस कैंपेन में। अगर इस किस्म की कोई एग्जाम्पल थी तो हमने उसको, जो रिस्पॉन्सिबल बंदा था, उसको हमने एक्सप्लेनेशंस भी की है, और साथ साथ ये है कि उसको उस ड्यूटी से निकाला भी है। उसके प्रॉपर ये ट्रेनिंग्स होती है, और ज़्यादातर वो लोग इसमें शामिल हैं जो ईपीआई में ऑलरेडी काम कर रहे थे। ठीक है, हमारे यहाँ तो ईपीआई से थोड़ा सा अलग कर दिया गया है, तो लेकिन इसके लिए जो एजुकेटेड लोग लिए गए हैं वो काफ़ी हद तक उसको ट्रेन भी किया जाता है हर कैंपेन से पहले, और उनको तरीक़ेकार भी ट्रेनिंग के साथ उसको वर्कशॉप और स्किल्स के हवाले से भी उनको सही तरीके से कर दिया जाता है, और जो फॉर्मेट होते हैं उसको सही तरीके से डोर टू डोर वहाँ चॉकिंग का सही तरीक़ेकार, वहाँ पूछना, उसे रवैया किस तरह, एटीट्यूड क्या किस तरह रखना है, और किस तरीके से उन्हें जानना है, और सारे अपने जितने भी हाउस होल्ड्स हैं उसको एक तरीक़ेकार के मुताबिक, मैपिंग के मुताबिक, माइक्रो जो क्या है, हम जो बनाते हैं छोटा मोटा, हर एक घर जो है ना उस तक पहुंचने में, हर बच्चे को जो अंडर 5 होता है उसको पहुंचने तक। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं ब्रेक अभी मुझे लेनी है। डॉक्टर साहब, मुझे काइंडली ये बता दें कि मुख्तलिफ एरियाज़ के लिए मुख्तलिफ किस्म की रिक्वायरमेंट आपको होती है, बिकॉज दिस इज़ द फर्स्ट लाइन इज़ द कम्युनिकेशन, कि आप लोगों से कैसे जाके मिलते हैं, बात करते हैं। सो पोश एरियाज़ के अंदर हम देखते हैं कि लोग गेट ही नहीं खोलते, लोग समझते हैं जी कि पता नहीं ये कौन लोग आ गए हैं, साथ एक उनके पास पानी का वो कूलर है और उसके अंदर जो है ना एक खातून है एक साथ। सो डू यू थिंक कि डिफरेंट एरियाज़ के लिए डिफरेंट किस्म के लोगों को ट्रेन किया जाना चाहिए, एंड देयर कम्युनिकेशन स्किल्स एज वेल, लैंग्वेज जो वो बोलते हैं? अच्छा, इसमें बहुत सही सवाल किया है आपने, बल्कि बहुत ही ज़रूरी है कि लोगों के जहन में ये बढ़ जाए कि किस इलाके, किस ज़बान के, किस टाइप के लोग, किस रूरल एरिया, रिमोट एरिया के लोगों के लिए किस किस्म के लोग जाने चाहिए, और कहाँ मेल की ज़रूरत है, कहाँ फीमेल की ज़रूरत है, कहाँ मतलब है वेल स्किल्ड लोगों की ज़रूरत है, और कहाँ जहाँ कहाँ आसान जो जगह हैं वहाँ पहुँचने के लिए कुछ आम से लोगों की जो सिंपल ट्रेनिंग उन्होंने ली है। तो अर्बन, रूरल और फिर उससे भी रिमोटेस्ट एरियाज जो हैं उसके लिए ये भी है कि तूफान में, बारिश में, धूप में इस तरीके से अरेंज की गई है। मौसमी हालात और ठीक है डॉक्टर साहब, मैं एक और यहाँ पे नाज़रीन शॉर्ट ब्रेक लेंगे। पोलियो के हवाले से ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है ताकि पाकिस्तान को पोलियो से पाक कर दिया जाए। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ये प्रोग्राम पोलियो के हवाले से पेश किया जा रहा है और इसका मकसद ये है कि पाकिस्तान को पोलियो से पाक किया जाए। मैं डॉक्टर निज़ामी साहब, अशरफ निज़ामी साहब, आपकी तरफ आऊँगा। अब हम बात करेंगे अवेयरनेस के हवाले से। थोड़ा सा मुझे ये बता दें कि उलमा का इसमें कितना किरदार है, जो दूर दराज एरियाज़ हैं, जो डिफ़िकल्ट एरियाज़ हैं, जो ज़्यादा चैलेंजिंग है पोलियो के ऊपर काबू पाने के लिए, ख़ात्मे के लिए।
देखिए आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा, मैं समझता हूँ ये सवाल निकाला है कि हमारे उलमा, और उलमा मैं समझता हूँ दीज आर द रिलीजियस स्कॉलर्स, इसके अंदर हमारे क्रिश्चियंस भी हैं, हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, एनी कम्युनिटी जो कि हमारे साथ रिलीजन के लोग हैं, उनको हमें ऑन बोर्ड लेना चाहिए। और इसके साथ हमारी जो सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मैं समझता हूँ कि हुकूमत को उनको भी ऑन बोर्ड लेना चाहिए। सिर्फ ये समझना कि हुकूमत अनाउंस कर देगी, लोग आ जाएंगे, लोग भर्ती कर लिए और लोग डोर टू डोर कैंपेन के साथ आ जाएंगे, जब तक हम कॉन्फिडेंस बिल्डिंग लोगों के अंदर नहीं लेके आएंगे, लोगों के अंदर शऊर उजागर नहीं करेंगे और उस शऊर को उनकी बेटर अंडरस्टैंडिंग की तरफ नहीं लेके आएंगे, हमारी किसी किस्म की नॉट ओनली द पोलियो, अभी मतलब नाजिर साहब भी जो शेयर कर रहे थे कि ये हमारे कोरोना के हवाले से जो हमें मसाइल आ रहे हैं और कंपल्शन, मैं एक चीज आपसे शेयर करूंगा, मतलब माजरत के हो सकता है दूसरी तरफ, कि अगर जब तक हमारा मिजाज है कि अगर हम कंपल्शन कंपल्सरी करार नहीं देंगे, अगर आज सिंध की हुकूमत ये कर सकती है कि आपने ट्रैवल करना है, आपने मोबाइल चलाना है, तो व्हाई नॉट टू आस्क फॉर द पोलियो सर्टिफिकेट, कि हर बंदा जो है वो सर्टिफिकेट सबमिट करवाए कि उसके जितने बच्चे हैं, और बेफॉर्म नादरा के साथ अभी तो हमारे पास बड़ी रेगुलेटेड ये सारी चीजें हैं, अ पर्सन हैज टू बी, और ये मैं अप्रिशिएट करूंगा अगर हुकूमत करेगी आपके तवज्जुह से, और मुतालबा भी करूंगा कि दैट शुड बी मेड वेरी कंपल्सरी, कि किसी किस्म की कोई चीज लेनी है, वन हैज टू प्रेजेंट द सर्टिफिकेट कि उसके बच्चे जो हैं दे हैव बीन, के पोलियो को उनको कतरे पिलाए। ठीक हो गया। डॉक्टर शहजाद साहब की तरफ आऊँगा। बेग साहब मुझे ये बताइएगा कि ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ़ किस्म की कैंपेन्स आप लोग चलाते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की जो लीडर्स हैं, चाहे वो सोशल हैं, पोलिटिकल लीडर्स हैं, रिलीजियस लीडर्स हैं, मुआशरे के जो स्पोर्ट्समैन हैं, इम्पोर्टेंट प्रोमिनेंट लोग हैं, उनके पास आप लोग जाते हैं ताकि वो कंट्रीब्यूट करें लोगों के अंदर आगाही पैदा करने के लिए। सो व्हाट आर द अदर सोर्सेज या जो आप लोग एफर्ट्स कर रहे हैं उसके बारे में काइंडली बताइएगा। जी, थैंक यू वेरी मच अगेन। इसके लिए मैं आपको, जो आपने शुरू में बात की थी ना, मैं अभी तक आपकी उसी बात से मुत्फिक हूँ, उसी को एम्फेसाइज करना चाहता हूँ कि ये बजाय इसके कि हम इन चीज़ों को लोगों पे फोर्स करने की कोशिश करें, लोगों को, मुआशरे को एज ए मुआशरा हमें फैसला करना चाहिए कि हम चाहते क्या हैं। अब ये वक्त आ गया है, इस प्रोग्राम में हम इस स्टेज पे पहुंच गए हैं कि अगर हर हाउस होल्ड, जो हर घर जो है, अगर वो ये इंश्योर करे कि मैं अपने साथ वाले घर को कन्विंस करूंगा कि वो कतरे पिलाएं, तो कोई ऐसा घर नहीं पाकिस्तान में बचेगा जहां पे हमें इनकार किया जाए और हमारी टीमें, क्योंकि हमारी टीमें पहुंचने में, घरों में पहुंचने में हर जगह पहुंच रही हैं। मीडिया का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलीजियस फोकल पर्सन्स का रोल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, कि लोगों को इन्फ्लुएंशियल्स, हमारे पार्लियामेंटेरियन, यही पार्लियामेंटेरियन जब उन्होंने वोट लेना होता है तो घर घर जाते हैं, पोलियो की कन्वेंसिंग के लिए वो उस तरह वो नहीं दिखाते। दूसरा मैं आपकी पोलियो की कन्वेंसिंग से वो एमएनए एमपीएस तो नहीं बनते ना, वोट लेने से वो पावर में आते हैं। जी गो अहेड। बस ये अब इसको एक नेशनल काज के तौर पे लेना है। हम अब इतने करीब पहुंच चुके हैं कि जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि इस वक्त हमें किलर इंस्टिंक्ट की जरूरत है, वो जज्बा चाहिए जिसके साथ सब मिल के अगर हम तावन करें तो ये अब 6 महीनों की बात है। डॉक्टर शाज़ी साहब आप बताइए काइंडली, अवेयरनेस को कैसे बेहतर किया जा सकता है? जी, मैंने इससे पहले भी आपको कहा है कि ज्यादा तो देखें, ये जो आप लोग एक्सपर्ट पैनल्स बुलाते हैं, एक तो ये अवेयरनेस है, रेडियो, इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट मीडिया, फिर जिस तरह डॉक्टर साहिबान कह रहे हैं कि कम्युनिटी में कौन है हमारे, देखें उसमें मसाजिद हैं, उसमें स्कॉलर्स हैं, उसमें रिलीजियस लीडर्स हैं, जो पाकिस्तान के जो बड़े बड़े नाम हैं, ये वफाकी मदारस वाले, ये लोगों को करें, क्योंकि देखिए इसमें मफरूजात है ना कि इजराइल आ गया, अमेरिका ने ये कर दिया, मतलब उनको इससे वैक्सीन का मसला नहीं है। मसला ये है कि वैक्सीन लगाने से हमारे बच्चों की नस्लें तबाह हो जाएंगी या इनफर्टिलिटी हो जाएगी या बच्चे डिसेबल पैदा होंगे। वो उल्टा कह रहे हैं, बच्चे डिसेबिलिटी को हम लोग प्रिवेंट करना चाह रहे हैं आगे नस्लों के लिए, तो वो उल्टी उसको ले लेते हैं। तो इसलिए जो ये प्रोपेगेंडा है, इसको हम जो है एक बड़े पैमाने पे, जिसमें डॉक्टर साहब कह रहे हैं, एक नेशनल पैमाने पे हमें इसकी जो है ना करना चाहिए। और वो अवेयरनेस मैंने आपको कहा कि मुख्तलिफ चीज़ों से, डोर टू डोर भी हो सकती है। आज ही की मैं आपको बात बता दूं, मेरे घर में खातून आ रही थी, तो मैंने कहा आप किससे मिलने आए, तो कहती जी हम पोलियो प्रोग्राम के उस पे आ रहे। तो
گورنمنٹ کا انیشیٹو اچھا ہے, آپ لوگوں کا اپنا اچھا ہے, لیکن جب تک اویئرنیس نہیں ہوگی لوگ جو ہیں وہ اس کو نہیں مانیں گے. لیکن وہ بھی آپ کو میں بتاؤں کہ پاپولیشن کچھ زیادہ نہیں ہے کہ جو نہ مانے, تو ان تک آپ ڈور ٹو ڈور, جیسے آپ نے کہا کاؤنسلر لیول تک, ایم پی اے لیولز تک, ایم این اے لیولز تک, اور پھر آگے پولیٹیشینز ہیں اور جس طرح سے بھی ہیں, تو یہ ایک میس پیمانے پہ ہی آپ انیشیٹو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. جی ڈاکٹر ایوب منظور صاحب, آپ کے فائنل ورڈز. جی اچھا, اس طرح ہے کہ ایوری بڈی ہیز کنٹریبیوٹیڈ الاٹ. اصل میں یہ ہے کہ جو چیز جو الیکٹرانک میڈیا وہ کچھ نہ کچھ پہلے 29% تھا, اب کچھ کم ہو گیا ہے. زیادہ تر سوشل میڈیا ہے, لیکن سوشل میڈیا کو ہر کوئی دیکھتا تو نہیں ہے, تو ساری ذمہ داری اب کمیونٹی لیول پہ آ جاتی ہے. اور جو ہیلتھ کیئر فیسلٹیز ہیں اور اس میں ہیلتھ کیئر پرووائڈرز ہیں اس پہ زیادہ آ جاتی ہے. اب کمیونٹی کے لیول پہ دو بہت ہی امپورٹنٹ ہے جو یہ ہمارے لرنڈ جو ممبرز ہیں انہوں نے آلریڈی اس کا ذکر کیا ہے کہ ایک تو مولوی صاحبان ہیں, علماء ہیں, اور دوسرا اسکول ٹیچرز ہیں, اور تیسرا جو ہے نا الیکٹڈ ممبرز ہیں. یہ لوگ بہت زبردست کردار ادا کر سکتے ہیں, لیکن یہ کرتے نہیں ہیں. سچ بتاؤں تو کرتے نہیں ہیں, کیونکہ اگر مولوی صاحب سے کہا جائے کہ آپ ماسک کا ذرا بتائیں جمعے میں یا اس میں تو وہ کبھی نہیں بتائیں گے. ریئلی دس مائی پریکٹیکل پریکٹس. نہیں, میں مساجد میں آپ کو بھی جانا ہوتا ہے, مطلب مساجد میں آپ چلے جائیں, گیٹ کے اوپر باہر لکھا ہوا ہے کہ ماسک کے بغیر آپ اندر نہیں جا سکتے. پھر اس میں لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے فاصلہ رکھ کے جو ہے وہ کھڑے ہونا ہے. جب آپ اندر چلے جاتے ہیں امام صاحب بدقسمتی سے, یعنی اکثر اوقات میں یہ دیکھا گیا کچھ ایریاز کے اندر تو لوگ احتیاط کرتے ہیں, لیکن جو ہمارے نماز کو لیڈ کرنے والے امام ہیں محترم, وہ باقی لوگ بھی جو ہیں وہ ماسک نہیں پہنتے, وہ اس چیز کو جو ہے احتیاط نہیں کرتے. ہمارا لیڈر جو ہے ریلیجس لیڈر کمیونٹی لیول پہ مولوی ہی ہے. مولوی کو پریشان نہ کرنا, اس کو خفا نہ کرنا, اس کو مطلب یہ لوگ ڈرتے ہیں کافی حد تک اس سے. جب تک اس کی اجازت نہ ہو یہ لوگ اس چیز پہ عمل نہیں کرتے ہیں. دس از موسٹلی اباؤٹ دا رورل ایریاز, اور ان کو کرنا چاہیے. بہت سارے نہیں, شہروں میں یہ حال ہے جی, اسلام آباد کے بڑے بڑے سیکٹرز کے اندر صورتحال یہ ہے. آپ گاؤں کی تو بات جو ہے نا وہ ظاہر ہے کہ رورل ایریاز کے اندر زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. بالکل, ویری رائٹ. اور تیسری بات یہ کہ لوگوں نے اس کو کنیکٹ کیا ہے بہت سارے مسائل کے ساتھ. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو ہم پولیو نہیں دیں گے, پولیو ڈراپس نہیں دیں گے. اگر آپ پل نہیں بنائیں گے, یہ گلی کوچہ جو ہمارا پکا نہیں کریں گے, یہ صفائی کا انتظام ٹھیک نہیں کریں گے, تو ہم بچوں کو تو یہ لنک کرتے ہیں بہت ساری ڈیولپمنٹ پروجیکٹ سے ان کے جو مسائل ہیں ان کے ساتھ. چلے بہت شکریہ آپ کا. جی بہت شکریہ ڈاکٹر ایوب روز صاحب, ڈاکٹر شازی منظور صاحب, ڈاکٹر شہزاد بیگ صاحب, ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب, چار مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, یہ پروگرام خصوصی آپ کے لیے پیش کیا جا رہا تھا پولیو کی کیمپینز کے حوالے سے جو پورے ملک کے اندر جاری ہیں, اور اس کا مقصد یہی ہے کہ پاکستان کو پولیو سے پاک کیا جائے. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.